बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कुरान पाक की सूरह मुबारक है जी, आया मुबारक, सूरह मुबारक। और छोटी छोटी दो सूरतें हैं कुरान पाक की। और सूरह मुबारक सूरह फातिहा आप पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन। ये सूरह फातिहा सबको याद है, ठीक है, नमाज में पढ़ते हैं, आगे पीछे भी आप इसकी तिलावत करते हैं। तो इसको आपने खास तरतीब से, खास तरकीब से पढ़ना है। और साथ में एक छोटी सी सूरह मुबारक है, मैं इसलिए पढ़ रहा हूं कि किसी को देखिए, आज मैं ना बड़ा खास एक मौजू है, जादू जिन्नात रज्जत, हमेशा के लिए खत्म करने के लिए ये वजीफा बता रहा हूं। यानी कि जादू खत्म करने का वजीफा है, रजत खत्म करने का वजीफा है, जिन्नात को जिंदगी से खारिज करने का वजीफा है। तो ये बड़ा खास है और लाजवाब अमल है। और कुरान पाक की दो सूरह मुबारक, मैं इब्तिदा में इसलिए सूरह मुबारक का जिक्र कर रहा हूं कि किसी के ज़हन में ये ख्याल ना है कि यार पता नहीं मतलब कौन सा अमल है, कौन सा करना है, कौन सा नहीं करना, पता नहीं करना, कहीं कुछ लोगों का करने का इरादा भी नहीं होता ना, तो वो बेचारे 20 मिनट या 15 मिनट या 10 मिनट किसी की गुफ्तगू सुनते हैं, एंड पे कहते हैं यार यही बताना था। तो वो इस चक्कर में ना पूरी स्पीच को तवज्जो से सुनते नहीं है। किसी की मेहनत, देखे, मेहनत नहीं जाया करनी चाहिए। कोई बंदा मेहनत करता है ना, उसकी मेहनत को जाया नहीं। मेरा मौजू खास है, मैं इसलिए, देखे कोई भी वीडियोस होती ना, हम लोग अपना टाइम बताओ किस चीज पे जाया करते हैं, फोकस हमारा होता है वजीफे पे कि इसने वजीफा कौन सा बताना है। तो वो ना 10 मिनट 12 मिनट की गुफ्तगू सुनने के बाद ना, या स्किप कर करके भगा भगा के हम ढूंढते हैं वजीफा, मिलता अच्छा ये बताना था इसने, ये तो मैंने पहले भी किया हुआ है। तो वो उसकी जो मेहनत है ना वो जाया कर देते हैं। मेरी इस तरह की मेहनतें कई जाया हुई हैं, क्योंकि मैंने इस चैनल पे जादू रजत और जिन्नात के ऊपर, रजत के ऊपर बड़ी वीडियोस तफसील से बनाई है। और जिन्नात के ऊपर तो मैंने तफसील से सिखाया है, यानी कि अमल में बताता नहीं, सिखाया, मेहनत की है मैंने 30 40 मिनट की। अब तो वक्त नहीं इतना होता, इस चैनल पे आपको मिल जाएंगी 25-30 वीडियोस, आप देखें 30-40 मिनट वाली जो वीडियो है, आप उसके थंबनेल पे ना जाए, कुछ भी लिखा हो, अगर 30 मिनट की है 40 वो आपको सुननी चाहिए सीखने के लिए। तो मैं अपने इब्तिदा में कह देता हूँ आज के वजीफे में आपको कि आपने सीखना है तो मुझे सुने, वगरना अमल है जी सूरह फातिहा और सूरह फलक का, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। ये सूरह फलक है और सूरह फातिहा, ठीक है ना जी। आपके ज़हन में होगा, आप स्किप करके देखना है ना, तो आपको पहले ही पता चल गया भी हम फातिहा और फलक का अमल बताने जा रहे हैं। इससे हमने रजत खत्म करनी है, ठीक है। तो इसलिए मौजू बड़ा हसास है, तो इसलिए कोशिश करनी, एक तो 2-2.5 मिनट गुजर गए हैं, ठीक है, वजाहतें देते देते। तो आगे मेरा मौजू ये मैं 2-3 घंटों में भी कंप्लीट करना चाहूँ तो नहीं कर सकता, लेकिन आज मैंने कोशिश करनी है कि अपनी जो 10-12 मिनट के अंदर अंदर अपनी गुफ्तगू को समेटना है। एक तो वक्त की मसरूफियत बहुत ज्यादा हो चुकी है, इतना टाइम निकाल नहीं पा रहे, ठीक है ना जी। तो कोशिश करूंगा कि आपको आज की गुफ्तगू में बहुत कुछ सिखाने का 10 मिनट के अंदर अंदर। अब आपने तवज्जो से सुनना है, क्योंकि देखें जो राब्ता करते हैं ना, जिनके पास नंबर शंबर आ जाता है ना, वो मशवरे कर रहे थे, हम अमल कैसे करना है, ये क्या करना है, वो क्या करना है। भाई जादू जिन्नात का इलाज करवाना है तो आप राब्ता किया करें, मशवरे वगैरह कोई नहीं, इतना टाइम ही नहीं होता ना, मेहरबानी करें। तो आप प्रॉपर तरीके से कोशिश किया करें कि अमल को सुना करें, पूरी मेहनत से जो बताते हैं, ठीक है। वो पुरानी वीडियोस है वो देखें, सीखें, आप पूरा अमल सुन के समझ के किया करें। कोई शरायत नहीं होती है हमारी कि आप ये शर्त पूरी करें, लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें फिर इजाजत है, कोई नहीं, ठीक है। आप अमल को सुने, सीखें, ये आपकी कामयाबी है। वज़ाइफ तो आपको यूट्यूब पे बेशुमार मिल जाएंगे, सिखाने वाले अगर आपको कहीं मिलते हैं ना, कहीं, ये नहीं मेरे चैनल पे, आप किसी भी चैनल पे चले जाइए, जहां पे आपको सिखाने वाला कोई मिलता है ना, आप वहां पे रुक के अपना टाइम दें। देखिए आपको लग रहा है ना कि मेरा टाइम जाया हो रहा है, 40 मिनट की वीडियोस है, 10 मिनट की, 15 मिनट की, उसमें सीखने वाली आपको एक बात भी मिल गई है ना, नहीं, तो आप समझिए कि आपका 1 महीने का पीरियड मुकम्मल हो गया। आप 1 महीना मेहनत करते हैं और एक चीज आपको सीखने को मिलती है, तो मैं ये समझता हूँ कि इस अमलियात की दुनिया में वो एक चीज ही काफी है जो इंसान के ज़हन में बैठ जाए। और मैं ये समझता हूँ कि वो एक चीज जो है ना, वो ये है कि आपने अमलियात को समझना है, ठीक है। जब आप अमलियात को समझते ना, तो जिंदगी में आपको कभी रज्जत नहीं होगी। और ये अमल जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, इस अमल में अब देखें,
آپ کا دل کرتا ہے آپ لائک کریں، سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے۔ کمنٹس میں دعا میں شامل ہونا ہے تو آپ کمنٹس میں اپنی حاجت لکھیں، جمعرات جمعے کی درود شریف کی جو دعا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے۔ اب یہاں پہ آپ نے کرنا کیا سمجھے، اس عمل کو، بیماری کوئی بھی ہے، خالی جادو جنات نہیں، جادو سے جنات سے بیماریاں بھی لگتی ہیں، یہ واضح میں بٹھا لے۔ اگر بندش ہو سکتی ہے، طلاق ہو سکتی ہے، ایک عامل شیطانی جن ہے، اس نے اگر وہ کامیاب ہو گیا ہے، پڑھائی کر کے آپ کو پانی بنا کے دے دیتا ہے یا تعویذ میں، وہ کہتا ہے یہ مٹھائی پہ کھلانے میں کامیاب، وہ جنات اصل میں وجود میں داخل ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کا تعلق عامل کا ہوتا ہے جنات کے ساتھ۔ انہوں نے چلہ جو کیا ہوتا ہے اس میں جنات کو قید کیا ہوتا ہے، جنات کو ہی داخل، جنات کو حکم دے دے وہ بندہ اس کا قیدی ہے، وہ کہہ دیتا ہے کہ اس کے وجود میں آپ نے داخل ہو کے اس کے معدے کو، جگر کو، مثانے کو، تو اب وہ جنات جسم میں داخل، دیکھیں طلاق کیسے، وہ جنات کو حکمن کہتے ہیں کہ اس کے دماغ میں اس کے شوہر کی نفرت، یا شوہر کے دل میں اس کے دماغ میں بیوی کی نفرت، وہ جنات ورک کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ تو اب یہاں پہ وہ جو پڑھائی کرتا ہے نا، اس سے جنات کی پیدائش ہوتی ہے، اور جنات کو جنہوں نے قید کیا ہوتا ہے، وہ جنات سے جب کام لیتے ہیں تو جنات نے وہی کرنا ہے جو اب وہ کہتے ہیں جائے جا کے طلاق کروائے، تو وہ اس کے پہلے ارد گرد رہیں گے، پھر آہستہ آہستہ وجود کے اندر، پھر دماغ کے اندر۔ تو یہ جو وجود کے اندر چیزیں جنات داخل ہوتے ہیں نا، یہ بیماریاں بھی بہت ساری پیدا کرتے ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ اب جادو سے، جنات سے، بندش سے، رجت سے بیماریاں کیسے ہوتی ہیں، وہ میں نے اشارتاً آپ کو بتا دیا۔ اب وضاحت میں جاؤں گا پھر بہت زیادہ وقت ہے، اب سمجھیں۔ یہ عمل جو ہے سورہ فاتحہ اور سورہ فلق کا، جادو سے، کسی بھی قسم کے جادو سے آپ کو بیماریاں، اس کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ دوائیاں کھائی جاؤ فرق نہیں پڑتا، تو یہ جادو کے جنات کی بیماریوں کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس عمل کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس عمل کو پڑھیں گے، آپ کے وجود کے اندر جتنی بھی بیماری ہیں، شوگر کنٹرول نہیں ہو رہی، بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے، کوئی بھی ہے بیماری، بڑی سے بڑی کینسر، کوئی بھی بیماری ہے، وہ پہلے تو وہاں پہ رکے گی، پھر وہ بیک ہونا شروع ہو جائے گی، بیماری ختم ہونا شروع ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا۔ اس عمل کی برکت اور نشانی سب سے بڑی یہ ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور اس کو آپ 7 دن کے بعد اس کا رزلٹ، شدید جنات کے اثرات جن پہ نا، یا رجت پہ یا جادو کے، 7 دن کے بعد ان کو اثرات ملنا شروع ہو جائیں گے شدید۔ عام نارمل جو ہے ان کو تو پہلے دوسرے دن ہی ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اگر 7 دن تک فرق نہیں پڑ رہا تو آپ نے عمل نہیں چھوڑنا، آپ نے سمجھ جانا ہے کہ واقعی یہ بڑا شدید ترین جادو اثرات ہے۔ اسی طرح کاروبار ہے، جادو کر کے کسی نے کاروبار پر جنات بٹھا دی ہیں، دکان پہ، مکان پہ، گھر میں، یہ وہ، یا رجت ہے۔ اب رجت کیا ہوتی ہے وہ بھی آپ کو آسان سے لفظوں میں بتا دیتے ہیں۔ مثلا آپ پر کسی نے جادو کر کے جنات گھر میں داخل کی ہیں، وہ تو سمجھ آ گئی نا کہ کامل نے جنات کی چلے کر کے جنات حاصل کیے، اور وہ جنات کو حکم کیا وہ گھر میں موجود ہے، ان کو آپ کی طرف بھیجا ہے، بندش کر دیں جی، بند کر دیا، تو وہ اب لڑکی کا رشتہ نہیں ہو پا رہا، یا کاروبار یا جو بھی، وہ اثرات گھر میں موجود ہیں۔ اور آپ کوئی بھی عمل اٹھاتے ہیں اور وہ ایک دن کرتے ہیں، دوسرے دن دوسرا، تیسرے دن تیسرا، تو وہ عمل کی وجہ سے شیطانی طاقتوں کو تکلیف ہوتی ہے، تو وہ شیطانی طاقتوں کی تعداد بڑھتی ہے، اور اس طریقے سے وہ شیطانی طاقتیں حملہ کرتی ہیں پوری طاقت کے ساتھ، آپ کو مختلف آزمائشوں میں ڈال دیتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ کے وظائف بڑھتے جاتے ہیں، آزمائشیں بڑھتی جاتی ہیں، وظائف بڑھتے جاتے ہیں، آزمائشیں، تو اس کو رجت کہتے ہیں، کیونکہ آپ شیطانی طاقتوں کے ساتھ ٹکر تو لے نہیں رہے۔ ٹکر تو یہ ہے کہ آپ ٹک کے ایک جگہ پہ وظیفہ سیکھ کے کریں تو شیطانی طاقتیں نکل جائیں، آپ روزانہ چینج کر رہے ہیں تو پھر یہ رجت بنتی جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ اب یہاں پر جو گھر میں شیطانی طاقتیں موجود ہیں، جو شادی میں رکاوٹ، کاروبار میں رکاوٹ، تنگ دستی، غربت، فقر و فاقہ جیسے مسائل کا سامنا ہے، خاص طور پہ یہ وہ عمل ضرور کرے جو قرض دار ہے، ٹھیک ہے، ان کے کروڑوں کے قرض ہیں اترنا شروع ہو جائیں گے۔ نوکری والا، جس کے پاس نوکری نہیں ہے وہ بھی عمل کرے، ہاں جس کی دکان پہ کسٹمر نہیں آتا، بندش ہے، جادو ہے، وہ پانی کے، اس کے پڑھائی کر کے پانی کے چھینٹے مارے دکان کھولنے سے پہلے شٹر پہ، باہر والے گیٹ پہ، پھر اندر والی سائڈ پہ کھڑے ہو کے باہر کو مارے چھینٹے، پھر پوری دکان کے اندر یا پورے کارخانے پہ جہاں بھی ہلکا ہلکا شاور میں ڈال کے شاور کر دے، ٹھیک ہے۔ 7 دن مسلسل یہ عمل کرنے سے درمیان والے حصے میں، یعنی کہ پوری دکان کے یا گھر کے یا مکان کے یا فیکٹری کے درمیان والے حصے میں، آپ کی ایک کمرے کی دکان ہے نا، یا ایک کمرے کا گھر ہے، تو کمرے کے درمیان والے حصے میں یہ آپ تھوڑا سا گوشت لے کے وہاں رکھ لیں 7 منٹ تک، اور یہ شاور کرتے رہے، جتنے اثرات ہیں وہ گوشت پہ آ جائیں گے۔ وہ گوشت آپ نے کیا کرنا ہے، باہر بے زبان جانوروں کو ڈال دینا ہے۔ یہ اب آپ عمل کرنا کیسے سمجھیں،
इससे जादू भी खत्म होगा, रजत भी, कारोबार भी खुल जाएंगे, तंगदस्ती, गुर्बत, फक्र फाका जैसे सारे मसाइल खत्म। देखिए गुफ्तगू तो इस पे मैं बहुत सारी कर चुका हूँ, घंटों घंटों पे, जादू पे, रजत पे, नहीं मेरे ज़हन में इसमें बेशुमार चीजें हैं, लेकिन मैं वक्त की नज़ाकत किल्लत के पेश नजर आपको ये अमल बरकत के लिए देने जा रहा हूँ, रिज़्क में बरकत के लिए, बीमारियों से शिफा के लिए। नौकरी नहीं है, शादी नहीं हो रही है, कारोबार में प्रॉब्लम है, जिंदगी के अंदर जितनी भी परेशानी है, उन परेशानियों को खत्म करने के लिए तरीका समझे, इस अमल को उस तरीके से करें। आपने करना क्या, आपने सबसे पहले सूरह फातिहा पढ़नी, ठीक है। अव्वल आपने लिख लें 21 मरतबा 21 टाइम 21 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ना है, ठीक है। 41 टाइम सूरह फातिहा पढ़नी है, 41 टाइम आपने सूरह फलक पढ़नी है, फिर 21 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ना है 21 टाइम। 21 मरतबा दुरूद इब्राहिम, 41 मरतबा फातिहा, 41 मरतबा सूरह फलक और 21 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ के पानी पे दम करना है। पानी सर पे, चेहरे पे, जिस्म पे मसाज करके अच्छे तरीके, सर्दियां ठंडा पानी होता है, गर्म पानी पे ये पढ़ाई नहीं करनी, ये ज़हन में रखिएगा, पानी ठंडा ही होना चाहिए, तो ताज़ा हो जाए चले, लेकिन गर्म पे नहीं करनी, ठीक है ना। तो अब आपने वो ठंडा नॉर्मल पानी लेके आपने उसमें पढ़ाई कर, चंद कतरे लेके अच्छे तरीके से वो कतरों को पहले हाथ पे मसाज करके तो आप जिस्म पे वो हाथ ही फेर लें, सर्दी है ना तो कोई मसला नहीं, तो इस तरीके से आप कर लें, ठीक है। फिर पानी पीना है, पानी पी के ना वो छींटे वगैरह घर में या कमरे में आपने लगाने हैं पहले अच्छे तरीके से, लगाने के बाद आपने फिर पानी पीना है, पीने के बाद आपने वहीं बैठे बैठे दुआ मांगनी है अल्लाह की बारगाह में, अपने मकसद की हाजत की। यकीन मानिए बंदिशें खत्म, रुकावटें खत्म, रजतें खत्म, जादू खत्म, और कारोबार रिस्क में बेइंतहा बरकत, खुशियां खुशियां घर में आना शुरू हो जाएंगी, और हर मकसद के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। कामयाबी आपका मुकद्दर होगी।